बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख आरिफ हमीद भट्टी। आज के वीलॉग में बताएंगे बैनुल अक़वामी खबरें, यानी कि अमेरिका ईरान जंग। डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ही धमकी दी और कहा कि मैंने ईरान पर हमला कर देना है और पूरी तैयारी कर ली है। इससे कबल डोनाल्ड ट्रंप ने नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल की मीटिंग बुलाई और उस पर कहा कि गुज़श्ता रोज़ हिम्मत कर ईरान पर हमला करेंगे। फिर अचानक अपने ही बयानात को बदलने वाले, मुतज़ाद बयानात दावे करने वाला अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ही कुछ देर बाद कहा कि मुझे सऊदी अरब, यूएई, मुत्तहिदा अरब इमारात और कतर ने रिक्वेस्ट की है, मैं 3 दिन के लिए ईरान पर हमला नहीं कर रहा। जिस पर अमेरिका के ईरान के सदर मसूद बागचई और अब्बास अरगचई और हुमा बकाई और दीगर ने कहा कि अगर अमेरिका हमला करेगा तो पहले से ज़्यादा शदीद हमला होगा और नेतन्याहू इक़्तिदार के काबिल नहीं रहेगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा एक बड़ी तादाद में MPA, MNA, अरकान असम्बली, मिनिस्टर मशीर के साथ अडयाला जेल के बाहर पहुंच रहे हैं। आज मुलाकात का दिन है जिसमें यकीनन हुकूमत मुलाकात नहीं कराएगी। आज बानी PTI इमरान खान जो अडयाला जेल में 3 साल से तकरीबन कैद है, उनसे उनकी बहनों और पार्टी के रहनुमाओं की मुलाकात है। और अडयाला जेल के बाहर जो रावलपिंडी का शहर है, पंजाब का शहर है, वहाँ अडयाला जेल के बाहर तमाम कारोबार बंद कर दिए गए और PTI के कारकुनों के लिए, रहनुमाओं के लिए, असम्बली के अरकान के लिए और इमरान खान की बहनें नौरीन नियाजी, उज़मा नियाजी और अलीमा खान के लिए नो गो एरिया बना दिया गया। जगह जगह रुकावटें और इमरान खान की फैमिली को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को रोका जा रहा है। कभी इम्कान है कि जब ये आप वीलॉग सुन रहे होंगे तो इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई जाएगी। ये ना सिर्फ तौहीन अदालत होगा बल्कि याद रखें जेल मैनुअल की भी खिलाफ वर्जी। और पाकिस्तान में जिस मुल्क में कैदियों के हकूक ना हो, इंसानों को जिंदा मार दिया जाए, गोलियां चलाई जाए। दूसरी तरफ IMF के सख्त शराइत पर हुकूमत पाकिस्तान ने चारों सूबों को मजीद महंगाई करने का, अवाम पर टैक्स लगाने की हिदायत जारी कर दी है। पहले ही पूरी दुनिया में पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत सबसे ज़्यादा है, यानी कि 410 रुपये पर लीटर पेट्रोल की कीमत है, जो अमेरिका और दीगर तकरीबन $1 और 48 पैनी के वन है। अमेरिका में भी $1 से कम है। नाज़रीन, दूसरी तरफ महमूद खान अचकज़ई जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह हैं, राजा नासिर आबाद जो सैनेट में अपोजिशन लीडर हैं, उन्हें भी कहा जा रहा है बनी गल अडयाला जेल के बाहर इमरान खान से मुलाकात वाले दिन मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। और इस वक्त घुमसान का मैदान लगा हुआ है और जबकि सेल अफरीदी और PTI की क़यादत बड़े काफ़िले से आ रही है। कभी इम्कान है कि उन्हें रोका जाएगा और रास्ते में गिरफ्तारियों की भी तवक्को है। ताहम जैसे जैसे अपडेट आती रहेगी अगले वीलॉग में आप बनाते रहेंगे। गुज़श्ता रोज़ मौलाना फजलुर रहमान को जब एक सवाल किया गया कि क्या आप आसफ अली जरदारी से मिल सकते हैं, क्या PTI और दीगर क़यादत मिल के हुकूमत के ख़िलाफ़ कर सकते हैं, तो उन्होंने कहा हुकूमत ने जो आवाम से जुल्म व सितम किया है, हम इस हुकूमत के ख़िलाफ़ आखिरी हद तक जाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने यह भी कहा कि अगर उनकी खदशा है कि उन्हें मार दिया जाएगा और उसके ज़िम्मेदार मौजूदा हुक्मरान होंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने एक सवाल के जवाब में क्या कहा, नाज़रीन मैं आपको वो सुनाता हूँ, वो सुनिए। और हमने जरूर उनको ये ऑफर दी है कि चूंकि हमारे वहाँ दरमियान बड़े खतरे के हालात हुए हैं और जैसे बाहर देश में बड़े माहौल को सख्त करना, उसी बड़े माहौल बनाए और फिर हमको किस तरह दूर करने के लिए तैयार है। तो एक बात वाज़ेह है कि हमने करीब 2 सालों में बाहरी ताल्लुक को नॉर्मलाइज करने में कोशिश की, उसमें कामयाब हुए हैं। लेकिन ये बात बैठे और इस बार हम शुरू करें ये वो कह रहे हैं कि हम मुलाकात करने के लिए तैयार हैं। लेकिन इस वक्त नाज़रीन जब मैं आपसे कर रहा हूँ, इमरान खान को शुफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकिल करवाने के लिए वज़ीर आला सेल अफरीदी सैकड़ों हज़ारों गाड़ियों के काफ़िले की क़यादत करते हुए अडयाला जेल की तरफ जहाँ जा रहा है। हुकूमत का कहना है कि वो इमरान खान से मुलाकात नहीं करने देंगे, चाहे उन्हें बाद लोग जो शुरका हैं, अरकान असम्बली हैं, उन्हें मारा पीटा ही क्यों ना जाए। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक तरफ तो ये हालात है,
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के तर्जमान हैं नदीम अफजल चंद, साबिक रुकन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। उन्होंने कहा आपको केपीके के लिए गंदम पर पाबंदी लगा रहे हैं। मरियम नवाज को उन्होंने सवाल किया कि आप वजीर आला है और केपीके पर गंदम की पाबंदी लगा रहे हैं, कल अगर केपीके ने बिजली बंद कर दी जो पंजाब समेत पूरे मुल्क में जाती है, गैस बंद कर दी, तो आप पंजाब वाले क्या करेंगे? नदीम अफजल चंद का मोहतरमा वजीर आला पंजाब मरियम नवाज को सवाल। उन्होंने कहा कि आप केपीके और बलूचिस्तान की सीएनजी क्यों बंद कर रहे हैं? वो इतने सालों से आपको गैस दे रहे हैं। याद रखें कि एक रोज़ कबल वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सैयद अफरीदी, फैसल कुंडी और पार्लिमानी पार्टी के तमाम लीडरों ने मरियम नवाज से कहा था कि आपने गंदम बंद करके आटे की किल्लत केपीके में कर रही है, आपकी ये हरकत मुल्क में अफरा तफरी पैदा करेगी। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि मलिहा हाशमी ने एक्स पर अपना एक पोस्ट शेयर की है, जो सीनियर जर्नलिस्ट है जिनके टीवी पर पाबंदी लगाई गई। उन्हें क्या फार्मूला ये है कि अरबों रुपए के जहाज़ के खर्चे, सर्जरियों और अयाशियों के खर्चे गरीब अवाम ने ही पूरे करके देने हैं। अवाम इस सूरत में इस अजाब से बच सकती है कि अपने हकूक़ के लिए उठ खड़ी हो और पुरअमन एहतजाज का आइनी रास्ता अपनाए, फिर बिजली, पानी, पेट्रोल, खाना पीना छोड़कर मरने का इंतज़ार करे। अब देखना है कि अवाम अपने हकूक़ के लिए बाहर निकलती है कि नहीं। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ इमरान खान की पिछले हफ्ते बहनों ने जब इमरान अदालत के हुक्म और जेल मैनुअल के मुताबिक अपने भाई इमरान खान से अडयाला जेल में जो कैद 3 साल से बंद है उससे मुलाकात करने गए तो सैयद अफरीदी ने कहा था कि बैकडोर वज़ीर आला ने हमारे राब्ते हो रहे हैं। अगर इमरान खान से उनकी बहनों की मुलाकात करा दी गई तो हम एहतजाज जलसा जुलूस लेकर अडयाला जेल के बाहर नहीं आएंगे। अगर ना कराई गई तो फिर हम वुज़रा और मशीर तमाम आएंगे और इस तरह किसी भी तौर पर लिहाज नहीं किया जाएगा। लेकिन आज अडयाला जेल के बाहर जो सहाफ़ी हमारे खड़े हैं, उन्होंने कहा अडयाला जेल को सील कर दिया गया है, उस रास्ते को सील कर दिया गया है, लोगों को जाने की इजाज़त नहीं है। जिस पर पीटीआई ने कहा कि क्या अडयाला जेल या केपीके की अवाम और पंजाब की अवाम के लिए अडयाला जेल का रास्ता रावलपिंडी वाला नो गो एरिया है? क्या हमें इस मुल्क में अडयाला जेल के बाहर जाने के लिए वीज़े की ज़रूरत है? इस पर उन्होंने सख्त बरहमी का इजहार किया। दूसरी तरफ नाज़रीन, आजकल 28वीं तरमीम की बाज़ गश्त बहुत ज़्यादा हो रही है। हुकूमत के वुज़रा, हुकूमत के अरकान असम्बली और पीपल्स पार्टी और नून लीग जिन्होंने अभी तक ये मसवदा नहीं देखा, उन्होंने कहा कि हाँ, अगर हमें हुक्म मिला, जिन्होंने हमें फॉर्म 47 दिए थे 2024 के इलेक्शन में, तो 28वीं तरमीम तो मंजूर होगी और पीपल्स पार्टी भी इसमें हिस्सा लेगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी भी फॉर्म 47 वाली जमात है और नून लीग के पास तो ऑप्शन ही कोई नहीं। क्या पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम जो सूबों को खुद मुख्तार करने का दावा करती है और कहती है कि हमने पहली दफ़ा सूबों को मजबूत किया है, क्या खुद अपने ही साथ 18वीं तरमीम में सूबों को इख्तियार करेगी, मज़ीद सूबे बनाने की हामी भरेगी? अगर ये तरमीम मंजूर करते हैं कि पाकिस्तान में मज़ीद सूबे बनने चाहिए, तो कराची और हैदराबाद के बाद पीपल्स पार्टी के पास तो कमाई का ज़रिया ही कोई नहीं रहेगा। और पंजाब में मुस्लिम लीग की वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा हर जुमे को अपने वालिद साहब मियां नवाज शरीफ के साथ इस्लाम मरी जाती हैं, तो फिर अगर इधर भी 3 या 4 ज़्यादा सूबे बन गए, अगर पोटोहार सूबा बन गया, सेंट्रल पंजाब बन गया, जनूबी पंजाब बन गया, तो वो तो हर हफ्ते विजिट पे जा ही नहीं सकेंगी। अब ऐसा लगता है हुकूमत में जमहूरी रवायात को दफन कर दिया गया है, जिस पर पीपल्स पार्टी के खिलाफ अवाम में गमो गुस्सा है। और पीपल्स पार्टी बज़ाहिर कह रही है कि वो 28वीं तरमीम मंजूर नहीं होने देगी, चाहे उनकी हुकूमत जाती है जाए। इस पर पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने कहा कि अगर हमारी हुकूमत रोकने की कोशिश की गई, हमसे ज़बरदस्ती 28वीं तरमीम को मंजूर कराने की कोशिश की गई, तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा और मौजूदा वज़ीर आज़म भी इक़्तिदार में नहीं रह सकेंगे। उन्होंने अपनी हुकूमत से हाथ धोना होगा और हम इस हुकूमत को नहीं चलने देंगे, क्योंकि इस हुकूमत ने अवाम का मैंडेट चोरी किया है। आसफ़ अली ज़रदारी ने बिलावल हाउस और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप से मुज़ाकरात करते हुए कहा है कि हम मैक्सिमम कोशिश करेंगे मज़ीद सूबे ना बनाने करें और 28वीं तरमीम का खात्मा ना हो, जिस पर
پیپلز پارٹی کے ایک لیڈر نے کہا نہیں ہماری پارٹی میں اتنا دم خم نہیں ہے، ان پر کرپشن کے اربوں روپے کیس ہیں، اور خود شہباز شریف جو ملک کے وزیر اعظم ہیں ان پر ایف آئی اے کی منی لانڈرنگ کا کیس تھا، اور اسی دن فرد جرم عائد ہونا تھا جس دن انہیں حلف اٹھایا گیا، لہذا ان دونوں حکومتوں کو چوری کے مینڈیٹ والوں کو حکومت نہیں کرنے دی جائے گی، اور یہ آنکھ بند کر کے 10 منٹ میں 28ویں ترمیم کریں گے جس میں ملک کے صدر کے تبدیل ہونے سے ووٹر کے عمر سے کم لے کر این ایف سی ایوارڈ کے خاتمے اور دیگر اہم تفصیلات سامنے آئیں گی۔ اب تک یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ طاقتور حلقوں نے بند کمروں میں فیصلہ کیا ہے کہ موجودہ حکمرانوں نے معاشی تباہی کے دہانے جس طرح ملک کو پہنچا دیا ہے، اس میں صوبوں کی تعداد مزید بڑھائی جائے گی اور صوبوں کے ساتھ ساتھ وفاق کو مضبوط کیا جائے گا، کیونکہ اس وقت پاکستان جنگ کے عمل میں ہے اور افغانستان کے ذریعے پاکستان پر حملے کرائے جا رہے ہیں جس کی جوابی کارروائی سخت کی جا رہی ہے اور اس پر کوئی حل نہیں ہے۔ ناظرین، دوسری طرف علیمہ خان نے کہا کہ اگر آج ہمارے بھائی کو ہم سے ملاقات نہ کرانے دی گئی تو پھر ہم پورے ملک میں احتجاج کے علاوہ ہمارے پاس حل نہیں، جبکہ نعیم حیدر پنچوتا پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سپریم کورٹ چلے گئے ہیں کہ عمران خان کو جیل میں قید تنہائی میں رکھا، اور قید تنہائی میں رکھنا جیل مینول کے خلاف ہے، اور عمران خان سخت بیمار ہے، ان کی صحت ناساز ہے، ان کو 8/12 کے سیل میں رکھا گیا، ان کے ذاتی معالجین سے انٹرنیشنل الشفا اسپتال میں انہیں منتقل کیا جائے، اور سپریم کورٹ سے ہمیں انصاف کی امید ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ ہم نے درجنوں مرتبہ گئے، ہمیں نہیں لے جایا گیا۔ دوسری طرف ناظرین، علیمہ خان نے کہا ہے کہ اگر ہم نے اپنے بھائی کی صحت پر کمپرومائز کیا تو ہم کسی بھی طور پر حد بھی جیل میں جانے کے لیے تیار ہے، ہم آئے، ہمیں حکومت گرفتار کرے، جیل میں لے جائے۔ ہم نے پاکستان بھارت کو جو جنگ تھا تو پاکستانی عوام نے حکومت کے ساتھ مل کر بھارت کو منہ توڑ جواب دیا 10 مئی 2025 کو، لیکن جس طرح ہمارے گھروں میں چھاپا مارا گیا، ہمارے کارکنوں کو رہنماؤں میں گرفتار کیا گیا، ہماری خواتین کو ہراساں کیا گیا، ججوں کو ہراساں کیا گیا، صحافیوں کو ہراساں کیا گیا، اور سرکاری افسران نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی، اس سے ملک میں جمہوریت نہیں آمریت سے بھی بدترین دور ہے۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ ہماری موجودگی میں 28ویں ترمیم نہیں آئی، یاد رکھے کہ 28ویں ترمیم کے لیے حالی مسلم لیگ نون کے پاس سنگل میجورٹی ہے جو فارم 47 والی ہے، اور جو پاکستان تحریک انصاف کی محسوس رشتے بھی ان کو دی ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کا ساتھ ضروری ہے۔ بظاہر پیپلز پارٹی یہ دعوے کر رہی ہے کہ وہ 28ویں ترمیم میں حکومت کا ساتھ نہیں دے گی، لیکن کرپشن کے کیس ان کا ویک پوائنٹ ہے اور توقع کی جا رہی ہے کہ کر دے گے۔ محمود اصغری اور راجہ ناصر عباس نے کہا کہ آج اگر تحریک انصاف کے بانی سے ان کی بہنوں کی ملاقات نہ کرائی گئی تو پھر حکومت کے ساتھ جو بیک ڈور رابطے ہیں، پھر ہم سے شکوہ نہ پڑے، ہمارے پاس عوام کے پاس جانے کے لیے کچھ نہیں۔ نعیم حیدر پنچوتا نے کہا کہ میں نے سپریم کورٹ میں درخواست کی اور مجھے یقین ہے جیسے ایمان مزاری جو ہو انسانی حقوق کی علمدار ہیں اور مسنگ پرسن کا کیس کرتی ہیں، اور سپریم کورٹ انہیں بھی انصاف لے کے دے گی، اور بانی پی ٹی اے اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو ہسپتال منتقل کر ان کا مکمل چیک اپ ذاتی معالجین سے کرانے کی اجازت دے گی، اور ان کے ساتھ ان کی بہنوں کی بھی ملاقات کرائے گی۔ ناظرین، دوسری طرف اس وقت طریق اڈیالہ جیل کے باہر میدان جنگ بن چکا ہے، اور دوسری طرف ناظرین امریکہ کے متضاد بیانات اور ڈونلڈ ٹرمپ کی دماغی اور جسمانی حالت امریکن میڈیا کے مطابق ٹھیک نہیں ہے، اس میں خاصی حقیقت لگتی ہے۔ ایران نے اپنے مزید 14 پوائنٹ جو پاکستان کو دیے تھے امریکہ کے حوالے کر دیے گئے۔ گزشتہ روز امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ بلائی تھی اور کہا تھا کہ ہم نے اسرائیل میں اپنے جدید جنگی سامان پہنچا دیا، جنگی علاقے، طیارے، میزائل، ڈرون، اور ہم کسی وقت بھی کل حملہ کریں گے۔ تو ایران نے اسی وقت جواب دیا تھا۔ امریکہ کے ایران کے صدر مسعود شکجان، عباس اراغچی اور باقر بالیکاف نے کہا تھا کہ اگر ایران نے امریکہ کے خلاف کئی پہلے ڈیڈ لائنیں دی ہیں اور خود ہی امریکہ دیتا ہے اور خود ہی آگے بڑھا دیتا ہے، ہم قومی تحفظ کے لیے ساتھ مذاکرت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن امریکہ اگر دھمکی، دوست دھاندلی اور خوف کے ذریعے ایرانی قوم پر جنگ فتح کرنا چاہتا ہے تو 40 دن پہلے جنگ کر کے شکست ہوئی، اور اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات میں بھی امریکہ جنگ ہار گیا۔ اگر اس نے اب ہم پر حملہ کیا
تو پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ ہم امریکن بیسز پر حملہ کریں گے، اسرائیل کے دفاعی نظام کو مکمل طور پر تباہ کر دیں گے، ان کا ڈرون سسٹم ناکام بنا دیں گے اور ان کے بحری بیڑوں کو بھی نقصان پہنچائیں گے اور بحر حرمت سے بھی امریکہ کو جواب دیا جائے گا۔ ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ کے متضادہ بیانات، اس نے پہلے خود کہا تھا حملہ کہیں گے، پھر اپنے ہی بیان میں ایک امریکن ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ان سے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور قطر نے گزارش کی ہے کہ 3 دن کا ٹائم دے دے، ہم مذاکرات کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ آگے ہی دونوں ملکوں کی جنگ سے پوری دنیا میں بجلی، گیس اور پیٹرول کا بحران پیدا ہو گیا، جس پر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ 3 دن منگل کے روز حملہ کرنا تھا، اب نہیں کر رہا کیونکہ میں نے سعودی عرب اور UAE اور قطر کی بات مان لی ہے۔ جس کے جواب میں ڈونلڈ ٹرمپ امریکن عباس ارکچی، انہوں نے کہا کہ جنگ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، اس بارے میں تو کچھ کہنا مشکل ہے کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ پہلے بھی امریکہ کو کئی دھمکیاں دے چکا اور 40 دن ناکام حملوں کے بعد نیتن یاہو کے زخمی ہونے سے لے کے ان میں اسرائیل کی تباہی کے مناظر پوری دنیا میں دیکھے، یقیناً اس میں ایران کو بھی بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑا، ان کی لیڈرشپ کا نقصان ہوا ہے۔ اب ناظرین کو ایرانی عباس ارکچی نے اور ہما بقائی نے کہا کہ قومی تحفظ کے ساتھ ساتھ ہم ایران کا ایک انچ کی حفاظت کرے گا اور امریکہ اور اسرائیل کو ایسا جواب دے گا کہ آئندہ مڈل ایسٹ میں، مشرق مشتبہ میں اس کی کوئی بھی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ دوسری طرف ناظرین، قومی اسمبلی کا گزشتہ روز اجلاس تھا، اس اجلاس میں نہ وزیر اعظم آتے ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے نشاندہی کی، نہ وزراء آتے ہیں، نہ جواب دیا جاتا ہے، اور قومی اسمبلی کے ایک دن کے اجلاس میں 2.70 کروڑ حکومت پاکستان کا خرچ آتا ہے، 2.70 کروڑ سے زیادہ ایک دن کے اجلاس میں خرچ آتا ہے، جس میں TAD، MNA کا ہوتا ہے۔ قومی اسمبلی کا گزشتہ روز کورم ہی پورا نہیں ہوا تھا، کورم پورا ہونے کے لیے کم سے کم 84 ارکان کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جب نشاندہی کی گئی تو 84 ارکان بھی نہیں تھے، جس میں قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ جس ملک کی مقدس قومی اسمبلی میں وزیر اعظم، وزراء نہ آنے چاہیں، سوالات کے جواب نہ دیے جائیں، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے قانون سازی نہ کی جائے، کبھی 26ویں ترمیم گن پوائنٹ پر کرائی جائے، کبھی 27ویں کرائی جائے اور کبھی سازش کے لیے 28ویں ترمیم کرائی جائے، جو ان کی جماعت جس ملک کا صدر ہو، جس پارٹی کا، پیپلز پارٹی، آصف علی زرداری، اس 28ویں ترمیم کے خلاف ہو، وہ ان کا 2 صوبوں میں گورنر ہو، پنجاب میں اور KPK میں، وہ اس کے خلاف اور پھر بھی 28ویں ترمیم کو بند کمروں میں لانے کی اور صوبوں کو کئی اختیارات لے کے وفاق کو دینے کی سازش کے بعد جمہوریت منی بدنام ہوئی، ڈارلنگ تیرے لیے جمہوریت بدنام ہوئی فارم 47 کے لیے۔ ناظرین، یہ وہ صورتحال ہے جس سے آپ کو آگاہ کرنا تھا۔ آج پھر ملاقات نہ کرا کے اڈیالہ جیل میں عمرانہ کی بہنوں اور PTI کی لیڈرشپ پر حکومت نے آمریت سوچ کی عکاسی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان میں مہنگائی کے طوفان نے لوگوں کا جینا مشکل کر دیا ہے۔ نکلو پاکستان کے لیے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان تمہارا ہے، پاکستان زندہ باد۔